अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। और साथ में वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमारा हौसला अफजाई भी करें। प्यारे दोस्तों, आज हम सुनेंगे सहाबी रसूल खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या कारी हनीफ मुल्तानी साहब से। तो चलिए सुनते हैं कारी हनीफ मुल्तानी से खालिद बिन वलीद का वाक़या। इन लोगों ने अदब किया, उनके मुकद्दर जाग उठे, उन लोगों को खुदाबंदी करीम ने दुनियाई में वक्त लगाए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला इत्तला दी गई, खबर मिली कि ईसाई सरदार ईसाई बादशाह 1.5 लाख के करीब फौज लेकर मुसलमानों पे हमला करने के लिए आया है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 50-60 आदमी दिए, जाओ बादशाह की फौज का अंदाजा लगा के आओ, तखमीना लगा के आओ, असलहा देख के आओ, उनकी तादाद का अंदाजा लगाओ वो कितने हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला चंद सहाबा किराम को साथ लेकर के पहुंचे। ईसाई बादशाह को पता चला, उसने हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाया और कहने लगा कि देखो जंग अच्छी चीज नहीं है, हमसे सुलह कर लो, हमसे सुलह कर लो। हजरत खालिद फरमाने लगे सुलह में देर क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कलमा पढ़, मुसलमान बन जा, मेरा भाई बन जा, जन्नत का हकदार बन जा, मेरे नबी का गुलाम बन जा, अल्लाह की तौहीद का मानने वाला बन जा, अभी तमाम बातों में सुलह हो जाएगी। वो कहने लगा बड़ा जल्दी कलमा पड़ा है, जैसे मैं अकेला बैठा हूं, तूने मेरी फौज देखी है? 1.5-2 लाख फौज लेके आया हूं, खा जाएगी मेरी फौज तुम्हें। कलमे पढ़ा रहा है। हजरत खालिद को कहने लगा तुझे पता नहीं तू किसके सामने खड़ा है? फरमाया हाँ, एक ईसाई काफिर के सामने खड़ा हूं। वो कहने लगा है कोई जल्लाद? फौरन तलवार लेकर हाजिर हो गए, कहा इस गुस्ताख की गर्दन काट मारो। हजरत खालिद के साथ 2 आदमी और थे। उन्होंने ये नहीं कहा है जी अजी हम तो यूं ही बात कर रहे थे जी, अजी आप बरहम हो गए, अजी हुजूर आप नाराज हो गए। हजरत खालिद ने फिर ये नहीं फरमाया कि बाहर वालों को इत्तला कर दो, वो 50-60 आदमी तो हमारे साथ मिल जाए। 2 साथियों को फरमाया अब एक दूसरे की तरफ मत देखना, तलवार निकाल लो, इंशाअल्लाह हौज़े कौसर पे मुलाकात होगी। 3 आदमी 1.5-2 लाख के मुकाबले में टकरा गए। ये ना सोचा कि होगा क्या। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और 2 साथी और तमाम काफिरों की फौज में घिर गए। जंग शुरू हो गई। अबू बैदा बिन जर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खाम में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। फरमाया अबू बैदा तू सोया हुआ है, मेरा खालिद घेरे में आ गया। घबरा के उठे, शोर मचाया, लोगों जल्दी करो पहुंचो, खालिद घेरे में है। हजरत खालिद की बीवी उम्मे तमीम सुनती है, कहने लगी नहीं मुझे यकीन नहीं आता, मेरा खालिद घेरे में आने वाला नहीं, आ ही नहीं सकता। घर में खड़ी होकर चारों तरफ नजर मारती है, देखती क्या है, वो टोपी जिसमें इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक रखे हुए थे, वो भूल आए। उम्मे तमीम कहती है खालिद तू जरूर घेरे में आ गया, तेरी टोपी यहां रह गई। उम्मे तमीम ने टोपी लेकर के शोर नहीं मचाया, कपड़े नहीं फाड़े, चेहरा नहीं नोचा, अबू बैदा के पास नहीं आई,
बगल में टोपी दबाई, बुर्का ओढ़ा, घोड़े पर सवार हुई, तलवार लेकर घोड़े को सरपट छोड़ दिया। सहाबा देख रहे थे, अरे ये कौन है, ये कोई जासूस मालूम होता है, इसे पकड़ो पकड़ो पकड़ो। सहाबा ने घोड़े दौड़ाए, घेरे में ले लिया, पूछा बुर्का पोश, तू कौन है? कहने लगी ना छेड़ो, खालिद की बीवी उम्मे तमीम हूं। तू कहां चली है? कहने लगी मेरा खालिद घेरे में आ गया, टोपी घर पे भूल गया, मुंह पहुंचाने चली हूं, हमें दे दे, हम पहुंचा देंगे, तू औरत साथ है। कहने लगी खालिद की जो कदर मैं जानूं तुम नहीं जानते, जान दे दूंगी मगर टोपी किसी को ना दूंगी। निकल पड़ी, आके देखा तलवारें चल रही हैं, गाजर मूली की तरह आदमी कट रहे हैं, हजरत खालिद बिन वलीद बीच में है। उम्मे तमीम ने तलवार निकाल कर चलानी शुरू कर दी, गाजर की तरह लोगों को काट मारा। खुद हजरत खालिद कहते हैं, ओ मेरे साथियों, इस नौजवान को पहचानो, इस बुर्का पोश को पहचानो, इस निकाब पोश को पहचानो, ये कौन है? जब सामने गई, निकाब उठा के कहने लगी खालिद तेरी बीवी उम्मे तमीम हो, ये टोपी भूल आए हो, पहुंचाने आई हो। और कराची के मुसलमानों, तुमने कभी सोचा नहीं खालिद के सर पे नबी की टोपी नहीं, जिसमें नबी के बाल रखे हुए थे, वो घेरे में आ गए। आज तेरे पास कुरान नहीं, तू घेरे में है। वो टोपी घर पे भूल आया था, तू कुरान को मस्जिद में कैद करके आया, आज तू कुफर के लर्गे में फंसा हुआ है, तू घेरे में है, तुझे कोई नहीं निकाल सकता अल्लाह के कुरान के सिवा। तुम कितनी अस्करी ताकत बढ़ाओ, तुम तादाद बढ़ा लो, तुम छोटे बड़े जोर लगाओ, कितनी तुम कोशिश करो, खुदा की कसम जब तक तुम अल्लाह का कुरान लेकर के नहीं बैठते, उस वक्त तक तुम्हारा घेरा नहीं टूट सकता। तुमने अल्लाह के कुरान को मस्जिद में कैद कर दिया। न इसको आवाने सदर में जगह दी, न मार्केट में जगह दी, न मोहल्ले में जगह दी, न बरादरी में जगह दी, न खानदान में कोई जगह दी। तमाम को इकट्ठा कर लोगे, अल्लाह के कुरान को पूछने वाला कोई नहीं। कौन पूछे? हजरत खालिद तो सिर्फ टोपी भूल कर आए थे, हमने कुरान ही भुला दिया, नबी की सीरत का आईना भुला दिया। खुदा की कसम, नबी ने अमानत तुम्हारे सुपुर्द की है, मैदान हशर बर्पा होगा और अल्लाह का पैगंबर खड़ा होकर तुमसे मुतालबा करेगा, लाओ मेरी अमानत कहां है। कुछ लोग कहेंगे, और जी हम तो इश्क की वजह से ऐसा कर बैठते हैं, मोहब्बत में हमें पता ही नहीं चला कुरान कहां रह गया, मोहब्बत में हमें पता ही नहीं चला कुरान रह कहां गया। और तुझे कैसी मोहब्बत है, तुझे कैसा इश्क है कि तुझे आज तक पता नहीं चला। इश्क तो सहाबा किराम को था। मदीना मुनव्वरा है, अल्लाह पाक हर मुसलमान को मदीने पाक की ज़ियारत नसीब फरमाए। खुदा की कसम, मदीने की हवा में जो खुशबू है तुम्हारी, वो कस्तूरी में नहीं हो सकती, वो मुश्क में नहीं हो सकती, वो अंबर में नहीं हो सकती, वो ज़ाफ़रान में नहीं हो सकती। अरे मदीने की हवा में जो खुशबू है, जो गुंबद खिदरा से टकरा कर आती है, उस हवा में खुशबू भी निराली है। सहाबा कहते हैं कि जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने के लिए निकलते तो किसी से पूछते नहीं फिरते थे, बल्कि मदीने की हवा बताती थी, इधर आओ हुजूर, इधर तशरीफ ले गए। मदीना मुनव्वरा में एक जंग की तैयारी फरमाई, सहाबा इकराम का लश्कर तैयार फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। जुमे का दिन है, सुबह का वक्त है, लश्कर को साथ लेकर के तशरीफ ले गए। 2-3 मील तक रुखसत फरमाने के लिए गए, दुआ करके वापिस आ गए, अल्लाह तुम्हें कामयाब फरमाए। सहाबी है हुजूर अकरम, सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आओ, इश्क
عشق کی بات تمہیں بتاؤں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روانگی کے وقت فرما دیا, توجہ کرنا, لشکر کو رخصت کرتے وقت فرما دیا, اور میرے دیوانوں اور پروانوں اور میرے جانثاروں بات سنو. پہلے جھنڈا جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں دینا, پھر جھنڈا عبداللہ ابن روا کے ہاتھ میں دینا, پھر جھنڈا اسامہ بن زید کے ہاتھ میں دینا. حضور کے کلام کی مراد کو اگر صحابہ نہیں جانتے تو کون جانتا ہے؟ سمجھ گئے صحابہ کہ جعفر طیار شہید ہوں گے. یہ جو حضور نے فرمایا پھر اس کو دینا, پھر اس کو دینا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی, فرمان کی, ارشاد کی مراد اور منشا غرض و غائب صحابہ سمجھ گئے کہ جعفر طیار شہید ہوں گے, اور پھر عبداللہ بن روا بھی شہید ہوں گے, اور اسامہ بن زید بچ کے آئیں گے. صحابہ کا تجربہ تھا حضور کے کلام کو سمجھنے کے لیے. عبداللہ ابن روا رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ تسلی تو میری ہو گئی کہ میں شہید ہوں گا, اس جنگ میں واپس نہیں آؤں گا, مگر چلو جمعے کا دن ہے, سواری میری بڑی تیز ہے, میں آخری جمعہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کیوں نہ پڑھوں, اور جمعہ پڑھ کے جاؤں گا, ایک مرتبہ اور اپنے آقا کا دیدار کروں گا. واپس مدینے میں آئے, گھر نہ گئے, بیوی بچوں میں نہ گئے, باغ و بہار میں نہ گئے, فصل باڑی میں نہیں گئے, لوگوں میں نہیں گئے, سیدھے مسجد نبوی میں تشریف لائے. جمعے کی نماز کے بعد مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کیا. حضور نے فرمایا, عبداللہ میں نے تو تجھے صبح رخصت کیا تھا لشکر کے ساتھ, تجھے صبح روانہ کر دیا تھا, تو چلا گیا تھا فوج کے ساتھ. عرض کیا, یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان ہو جائیں, آپ کے فرمان سے میں نے یہ اندازہ لگایا کہ میں شہید ہو جاؤں گا, میرا یہ آخری جنگ ہے, یہ آخری جہاد ہے. میرے دل میں ایک بات آئی, آج جمعے کا دن ہے, اپنے آقا کے پیچھے جمعہ بھی پڑھوں, آخری جمعہ پڑھوں اور آخری دیدار کر کے جاؤں. اب تھوڑے سے مجھے آپ بول کے بتائیں, عبداللہ ابن رواح کا یہ عشق ہے کہ نہیں؟ کوئی ڈر کی بات نہیں, کوئی خوف کی بات نہیں, بیوی بچوں کی محبت نے نہیں کھینچا, باغوں کو دیکھنے نہیں گیا, بچوں سے ملاقات کے لیے نہیں گیا. ارے حضور کا عشق ہے, کہتا آخری جمعہ, آخری دیدار, آخری ملاقات. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور عرض کیا, میرے آقا میں اپنے ساتھیوں کو جا ملوں گا, میری سواری بڑی تیز ہے. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے انور سرخ ہو گیا. فرمایا, عبداللہ تو ساتھیوں کو نہیں مل سکتا, نہیں مل سکتا. جب تیرے ساتھی جنت میں جائیں گے 500 سال بعد میں بہشت میں جا سکے گا. کیوں؟ اس لیے چاہے تم عشق کے تحت آئے, محبت کی وجہ سے آئے, جذبے کی وجہ سے آئے, جمعے کے لیے آئے, میرے دیدار کے لیے آئے, میری ملاقات کے لیے آئے, جب میں نے رخصت کر دیا تھا میرے حکم میں تاخیر کیوں کی؟ پتا چلا عشق بھی وہ مقبول ہے جو حضور کی غلامی کے اندر ہو. غلامی سے باہر جو عشق ہے وہ عشق نہیں, وہ فریب ہے, وہ دجل ہے. آج آپ دیکھ لیں, نام دیکھو, شکل دیکھو, نام ہوگا عاشق رسول, اور شکل دیکھو تو خدا کی قسم بالکل ایسا معلوم ہوگا جیسے اندرا کا بھتیجا ہو. پہچان نہیں سکے گا آدمی. کیا کر سکتا ہے آدمی شکل میں؟ صورت نہیں, سیرت نہیں, لباس نہیں, اخلاق نہیں, کردار نہیں, تمام چیزوں کا تختہ نکال کے رکھ دیا ہے. اور آج قوم اسی وجہ سے مصیبتوں سے دوچار ہے, وہ نرغے میں پھنسی ہوئی ہے, وہ نکل نہیں سکتی, وہ سہارا ڈھونڈ رہی ہے مادی قوت کا. حضور ناراض ہو گئے,
صلی اللہ علیہ وسلم. صحابی کہتے ہیں میں چاہتا تھا زمین پھٹ جائے, مجھے لقمہ بنا کر نگل جائے. صحابی کہتا ہے مجھے زندگی تلخ لگنے لگی, ہائے میرے آقا مجھ سے ناراض کیوں ہو گئے. عبداللہ بن روا تشریف لے گئے, گھر پھر بھی نہیں گئے, بال بچوں میں پھر بھی نہ گئے, اور جا کر کے جہاد میں شریک ہو گئے. 3 دن گزر گئے, کوئی چیز حلق میں نہ گئی, کمر سیدھی نہیں ہو سکتی تھی, جنگ سخت تھا, لڑائی شدید تھی, تلواریں چل رہی تھی. عبداللہ بن روا فرماتے ہیں مجھے بھوک لگی, سیدھا کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. مجھے یاد آیا میرے تھیلے میں گوشت کے خشک ٹکڑے موجود ہیں, میں ان کو منہ میں لے کر ذرا چوسنے لگا. مجھے مدینے کا باغ یاد آیا, مجھے بیوی یاد آئی, مجھے اولاد یاد آئی. اے نبی کے دیوانے کا طرز زندگی دیکھ. صحابی کہتا ہے میں نے انگلی حلق میں ڈال کر وہ بوٹی باہر نکال دی. کہا اچھا میں تجھے کچھ کھانے کے لیے دینے لگا ہوں تو یہاں بیٹھ کر گھر یاد آیا. کھڑے ہو گئے اور فرمانے لگی اور میری بیوی اور تمہیں طلاق ہو. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور میرے باغ بہار جاؤ, اسلام کے لیے وقف ہو تم آج کے بعد میرے نہیں. کسی نے پوچھا کیا کہہ رہے ہو؟ فرمایا ہاں ہاں نقشہ سامنے کیوں آیا, آخری وقت میں دنیا کا نقشہ میری آنکھوں میں کیوں کھینچا. صحابی نے اپنے دل میں تصور بھی لانا اچھا نہ سمجھا, میری عاقبت خراب نہ ہو جائے, میری آخرت نہ بگڑ جائے. عبداللہ بن روا تلوار لے کر کھڑے ہو گئے. کسی نے لکھا 3 دن کا, بعض نے لکھا 5 دن کا بھوکا صحابی ٹکڑے ہو گیا. یہ تھا عشق جسے عشق کہا جاتا ہے. لیکن حضور کی اندازہ لگاؤ, حکم میں تاخیر کی وجہ سے 500 سال بعد کو بہشت میں جا سکے گا, اور جنہوں نے حضور کے احکام کو سرے سے ٹھکرا دیا, سرے سے ماننا ہی نہیں, انکار کر دیا, اب یہ فیصلہ تم کرو, اب یہ فتویٰ تم دو کہ وہ جنت میں کب جائیں گے. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں نے حد کر دی, پروانوں نے حد کر دی. جس صورت سے بھی ان کو لگایا گیا اسی صورت سے وہ آگے بڑھتے رہے. فاروق اعظم کی حکومت ہے, سب کہہ دو رضی اللہ تعالی عنہ. مصر کے علاقے میں کافروں نے ایک سازش بنائی, لڑکیوں کو ہار و سنگار کر کے کوٹھے پہ کھڑا کر دیا. پروگرام مسلمانوں کو پہلے معلوم ہو گیا کہ مسلمان فوج کے کلچر کو تباہ کرنا چاہتے ہیں, مسلمان کے اخلاق و کردار کو برباد کرنا چاہتے ہیں. فاروق اعظم کو خط لکھا, اور راستہ کوئی نہیں فوج کے گزرنے کا, ایک ہی راستہ ہے, اور اس راستے کو خراب کر دیا گیا. اس راستے میں کانٹے بچھا دیے گئے, حسن کی دولت بکھیر دی گئی تاکہ مسلمانوں کا دل خراب ہو. ارے یہ کافر کا بھی عقیدہ ہے کہ اگر مسلمان کا پاؤں پھسل گیا پھر یہ جہنم سے اڑے نہیں ٹھہرتا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط کا جواب دیا اور صاف صاف لکھ دیا کوئی پریشانی کی بات نہیں, ساری فوج کو اکٹھا کر کے قرآن کی آیت سنا دو. ساری فوج کو اکٹھا کر کے قرآن سناؤ. چنانچہ کمانڈر نے, سپہ سالار نے فوج کو اکٹھا کیا اور قرآن کریم سنا دیا. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِكُمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ ذَلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. مسلمانوں, اپنی نظروں کی حفاظت کرو, اپنے ایمان کی حفاظت کرو. اگر تم کن آنکھوں سے بھی دیکھو گے خدا تمہاری ساتھ ہے, وہ تمہاری تمام حرکتوں کو دیکھتا ہے.